अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। हमारा चैनल आपके लिए हमेशा नई नई और सस्पेंस से भरपूर कहानियाँ लेकर आता है। उम्मीद करती हूँ आज की कहानी भी आप सबको ज़रूर पसंद आएगी। नए आने वाले लिसनर्स हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। बढ़ते हैं आज की कहानी की जानिब। मेरी शादी में अभी 1 साल बाकी था, लेकिन एक दिन मेरी सास आई और रोते हुए कहने लगी, मैं मरने वाली हूँ। मेरी आखिरी ख्वाहिश है कि मेरे बेटे की शादी बस जल्दी से हो जाए। मेरी सास के आंसू देखकर मेरे माँ बाप ने सादगी के साथ मेरी शादी कर दी। मैं रुखसत होकर अपने ससुराल पहुंच गई, लेकिन शादी की पहली रात ही मेरे होश ठिकाने आ गए। जब मेरे शौहर ने कमरे में आते ही सुर्ख जोड़े में मेरा नाजुक सरापा कयामत ढा रहा था। हाथों और बाजों पर भर भर कर मेहंदी लगाई गई थी। कलाइयों में सुर्ख चूड़ियां बेहद हसीन लग रही थी। नाक में डाली गई नथ की जगमगाहट ही अलग है। माथे पर सजा मांग टिका भी आज अपनी किस्मत पर नाजा हो रहा था। मैंने कभी भी इस तरह से भरपूर तरीके से तैयारी नहीं की थी। मैं हमेशा सादा ही रहती थी, और आज जब श्रृंगार किया था तो हुस्न में दूर दूर तक मुझे मेरा कोई सानी नजर नहीं आ रहा था। एक लम्हे के लिए तो आईने में देखकर मैंने भी खुद को नहीं पहचाना था। चारों तरफ मेरी सहेलियों की खिलखिलाहटें अरूज पर थी। सभी मेरी खूबसूरती को सराह रही थी। किसी का कहना था कि मेरा हुस्न फूलों को भी मात दे रहा है, तो कोई मुझे चांद से मिला रहा था। मगर अपनी इतनी तारीफें सुनकर भी मेरे दिल को कुछ खास खुशी महसूस नहीं हो रही थी। न जाने अपनी जिंदगी का सबसे खूबसूरत और बड़ा दिन भी मैं बेचैनी की कैफियत में क्यों काट रही थी। शायद ये सब कुछ मेरे लिए बहुत गैर मुतवक्का था, इसलिए मेरा दिल इस बात को तस्लीम नहीं कर पा रहा था। कुछ ही वक्त बाद मेरा निकाह हो गया। खुशगवार माहौल में खाना खाया गया और उसके बाद मेरी रुखसती का शोर उठ गया। कुरान पाक के साए और ढेर सारी दुआओं और आंसुओं के दरमियान रुखसत होकर मैं अपने माँ बाप का घर छोड़कर अपने शौहर के घर आ गई। रुखसती के वक्त बाकी सब एहसासात मेरे दिल से निकल गए थे। माँ बाप के घर को छोड़ने और उनसे दूर जाने का दुख हर चीज़ पर हावी हो गया था। रुखसी के दुख को महसूस करते हुए मैं फूट फूट कर रोई, और बिलाखिर मुझे मेरे साजन के घर पहुंचा दिया गया। ससुराल में मेरा इस्तकबाल बहुत शानदार तरीके से किया गया था। दाखिली दरवाजे से लेकर मेरे कमरे के दरवाजे तक फूलों की पत्तियां बिछाई गई थी। लाइटिंग से सजा हुआ पूरा घर किसी दुल्हन की तरह लग रहा था। थोड़ी बहुत रस्में अदा की गई और उसके बाद मुझे मेरे कमरे में पहुंचा दिया गया। मेरे मायके की निस्बत यहाँ पर मेहमान बहुत ही कम थे, मगर मैंने इस बात को महसूस नहीं किया था। लेकिन एक बात जो ज़हनी उलझनों के बावजूद मैंने नोट की थी, वो ये थी कि सबके चेहरों पर बहुत ही फीकी मुस्कुराहट थी, जैसे सभी मसनूई तौर पर मुस्कुरा रहे हों। यहाँ पर मौजूद लोग कहके लगा रहे थे और सभी ने खूब रौनक भी लगाई हुई थी, मगर सच्ची खुशी मुझे किसी के चेहरे पर भी नजर नहीं आ रही थी। ये शायद ये सब मेरे अंदर के वहम थे, जो मैं हर चीज को मशकूक नजर से देख रही थी। सर झटकते हुए मैंने अपने जहन को इन तमाम सोचों से आज़ाद करना चाहा, और किसी हद तक इसमें कामयाब भी ठहरी। मैं दुल्हन बनी बेड पर बैठी अपने शौहर का इंतजार कर रही थी। मेरी जिंदगी में यह बदलाव बिल्कुल ही अचानक आया था। मैं इस बात की तवक्का भी नहीं कर सकती थी कि आने वाले 15 दिन मेरी जिंदगी को इस तरह बदल देंगे। 15 दिन में ही मैं फायजा शहरोज से फायजा वकार बन गई थी। मैंने अपनी जिंदगी को लेकर बहुत सारे ख्वाब सजाए थे, लेकिन वो सब अधूरे रह गए थे। अब तो मैं सिर्फ अल्लाह ताला से यही दुआ कर रही थी कि मेरी आने वाली जिंदगी खुशी से गुजरे और मेरा शौहर मेरे ख्वाबों को पूरा करने में मेरी मदद करे। मेरे शौहर का ख्याल आते ही मेरी ज़हनी रूह मेरे शौहर की तरफ बहने लगी। बाकी तमाम ख्यालात कहीं दूर जा सोए और दिल में एक मीठा सा दर्द पैदा होने लगा। एक गुदगुदी सी सारे जिस्म में दौड़ गई। बेशक मैं अभी शादी नहीं करना चाहती थी, लेकिन शादी को लेकर मैंने भी आम लड़कियों की तरह बहुत सारे ख्वाब सजा रखे थे। मेरी भी बहुत सारी ख्वाहिशात थी कि मेरा शौहर भी मुझसे बेहद मोहब्बत करता हो, मेरी हर ख्वाहिश को पूरा करे और हमेशा मेरी हिफाजत करे। अचानक दरवाजे बजने की आवाज़ आई तो मैं खुद में सिमट कर बैठ गई। मैं जानती थी आने वाला कोई और नहीं, मेरा शौहर होगा। मेरी तवक्का के ऐन मुताबिक कुछ ही वक्त बाद मेरे बेड पर किसी ने बैठकर मेरा घूंघट उलट दिया। मैंने एक बार नजरें उठाकर देखा, फिर अगले ही लम्हे
نظروں کو دوبارہ جھکا دیا کیونکہ اپنے شوہر کی طرف دیکھنے کی تاب مجھ میں نہیں تھی۔ میرا دل تیزی سے دھڑک رہا تھا، حتیٰ کہ مجھے اپنی دھڑکنوں کی آواز کانوں میں سنائی دے رہی تھی۔ ہتھیلیاں پسینے سے بھیگ چکی تھی۔ یہ لمحہ یقیناً آپ میں سے بہت سارے لوگوں کی زندگی میں آیا ہوگا اور سبھی کی یہی کیفیت ہوتی ہوگی۔ جب شوہر روبرو آ کر بیٹھے تو حلق سے آواز تک نہ نکلنے اور جسم الگ سے کانپنا شروع کر دے۔ میرا حال بھی عام لڑکیوں سے مختلف نہیں تھا، حالانکہ میں خود کو بہت خاص سمجھتی تھی۔ میں اپنے خاندان کی سب سے حسین لڑکی تھی اور اب بیاہ کر سب سے امیر گھرانے میں آئی تھی۔ میرے مائکی میں کوئی بھی لڑکی اس قدر امیر گھرانے میں بیاہ کر نہیں گئی تھی۔ کچھ عرصے تک یہ بات میرے لیے کافی قابل فخر رہی تھی۔ میرے شوہر نے میرا نازک ہاتھ تھامتے ہوئے مجھے سلام کیا اور اس کے ساتھ ہی ایک خوبصورت سی انگوٹھی میرے ہاتھ کی تیسری انگلی میں پہنا دی۔ وہ انگوٹھی میرے ہاتھ میں اور بھی خوبصورت لگ رہی تھی۔ میرے ماتھے سے چند پسینے کی بوندیں گری۔ میرے شوہر کی گرفت میں دبا ہوا میرا ہاتھ ہولے ہولے کانپ رہا تھا، جسے اس نے دوسرے ہاتھ میں تھام لیا اور پھر میرے ہاتھ کی پشت پر بوسہ دیتے ہوئے مجھ سے کچھ اور قریب ہوا۔ میری دھڑکنوں نے ادھم مچا رکھا تھا۔ میں ہر بات کو فراموش کر رہی تھی۔ اس وقت صرف اور صرف اس بات کا احساس تھا کہ کمرے میں میرا شوہر، میرا محرم، میرے ساتھ ہے اور وہ میرے بے حد قریب بیٹھا ہوا ہے۔ وہ مجھ پر مکمل حق رکھتا ہے۔ یہ احساس بے انتہا حسین تھا۔ میرے جسم پر ایک کپ کپی سی طاری ہو گئی تھی، مگر اس کے باوجود میں یہ نہیں چاہتی تھی کہ میرا شوہر مجھ سے دور ہو، بلکہ میرا دل الگ ہی قسم کی خواہش کر رہا تھا۔ میں چاہتی تھی کہ میرا شوہر مزید آگے ہوتے ہوئے مجھے خود میں سمیٹ لے۔ یہ تمام احساسات مجھے بے حد خوبصورت لگ رہے تھے اور میں چاہتی تھی کہ میں زندگی بھر انہی احساسات کے حصار میں رہوں۔ اپنے شوہر کے سنگ بتائے ان چند لمحوں میں ہی میں نے نہ جانے کون کون سے سپنے بن لیے تھے، مگر میں نہیں جانتی تھی کہ میرے ان خوابوں کا بھیانک انجام ہونے والا ہے۔ میرا شوہر تو مجھے زندگی کی اس سچائی سے روشناس کروانے والا ہے جس سے میں نے پہلے کبھی سوچا ہی نہیں تھا۔ میرا شوہر جو بہت محبت اور چاہت سے میرا ہاتھ تھامے میری طرف دیکھ رہا تھا، اچانک ہی اس نے ایک جھٹکے سے میرا ہاتھ چھوڑ دیا اور بیڈ سے نیچے اترتے ہوئے رخ موڑ کر کھڑا ہو گیا۔ میں نے حیرت سے اس کی طرف دیکھا۔ اس کا اپنی طرف سے اس طرح سے رخ موڑ کر کھڑے ہونا مجھے عجیب لگ رہا تھا۔ کیا ہوا؟ سب خیریت تو ہے؟ میں نے بہت دھیمی اور کپ کپاتی آواز میں اپنے شوہر سے پوچھا، جب اس نے اچانک اپنا چہرہ میری طرف کر لیا۔ اس کے چہرے کے سنجیدہ تاثرات اور آنکھوں میں موجود سرخ دوڑوں کو دیکھ کر میں بے حد سہم گئی اور چپ چاپ نظریں جھکا گئی۔ تب میرے شوہر نے ایک جھٹکے سے میرا بازو پکڑتے ہوئے مجھے بیڈ سے نیچے اتارا۔ کانچ کی سرخ چوڑیاں ٹوٹ کر میری ہتھیلی میں پیوست ہو گئیں اور وہاں سے خون کے قطرے بہنے لگے۔ میں نے تکلیف سے ایک سسکاری بھری تو میرے شوہر نے میرے بازو کو چھوڑ دیا اور پھر اس نے جو کچھ میرے ساتھ کیا اس سے میرے ہوش ٹھکانے آ گئے تھے۔ میرے شوہر کی زبان سے نکلنے والا ایک ایک لفظ اور اس کا ایک ایک عمل مجھے میری اوقات دکھانے کے لیے کافی تھا۔ میرے شوہر نے تو مجھ سے شادی اس لیے کی تھی کہ تاکہ مجھے بے تحاشا دکھتے ہوئے سر کو میں نے دونوں ہاتھوں میں تھام لیا اور گھٹنوں سے سر اٹھایا تو رات کی ایک ایک بات مجھے یاد آنے لگی۔ اس وقت میری حالت قابل رحم ہو رہی تھی۔ کوئی بھی مجھے اس حال میں دیکھتا تو شاید اس بات پر یقین نہیں کر پاتا کہ میں وہیں زندہ دل اور خوابوں کی دنیا میں رہنے والی فائزہ شہروز ہوں، جس کی آنکھوں میں کبھی ایک آنسو تک نہیں آیا تھا۔ پوری رات میں نے اپنے شوہر کے کمرے میں آنسو بہائے تھے اور اس کی طرف سے دی گئی ذلت کو برداشت کیا تھا، مگر میرے آنسو پوچھنے والا اس وقت کوئی نہیں تھا۔ میرا شوہر بھی سنگ دل بنا میری حالت کو نظر انداز کرتے ہوئے کمرے سے باہر چلا گیا تھا اور تب سے اب تک میں بیڈ کے کراؤن سے ٹیک لگائے بیٹھی تھی۔ روتے روتے رات کی کس پہر میری آنکھ لگی مجھے اس بات کی کوئی خبر نہیں تھی، مگر اب جب ہوش آیا تھا تو میری حالت رات سے بھی زیادہ بری ہو رہی تھی۔ زندگی کی ارمانوں بھری رات میں کس اذیت سے نکلی تھی یہ تکلیف میں جانتی تھی، یا میرا رب جانتا تھا۔
اتنی بڑی تکلیف پہنچانے کے لیے میں اپنے شوہر کو کبھی بھی معاف نہیں کرنے والی تھی، یہ بات تو طے تھی۔ بہرحال اپنے درد کی شدت سے تڑپتے ہوئے وجود کو سنبھالتے ہوئے میں اٹھی اور واش روم کا رخ کیا۔ آئینے میں اپنی شکل پر نظر پڑتے ہی میں ایک دفعہ پھر رو پڑی۔ میری گردن پر سرخ نشان تھے، کلائی میں ٹوٹی ہوئی چوڑیاں چبھنے سے زخم بن چکے تھے، لپسٹک پھیل کر ہونٹوں کے ارد گرد لگی تھی اور آنکھوں سے کاجل بہہ کر پورے چہرے پر پھیل چکا تھا۔ جو بھی مجھے اس حالت میں دیکھتا یقیناً میرا مذاق ہی اڑانے والا تھا۔ میں نے چہرے پر پانی کے چھینٹے مارے، اپنا حلیہ درست کیا اور نہا کر لباس تبدیل کرنے کے بعد باہر نکل آئی۔ میں نے سوچ لیا تھا کہ میں اپنے شوہر کی درندگی بالکل بھی برداشت نہیں کروں گی۔ اپنے مائیکے والوں کو ایک ایک بات کے بارے میں بتا دوں گی اور اپنے شوہر سے علیحدگی اختیار کر لوں گی۔ اس سے پہلے کہ میں کمرے سے باہر جاتی، میری ساس کمرے میں داخل ہو گئی۔ اس کے چہرے پر نظر پڑتے ہی میں نے اپنا رخ موڑ لیا تھا۔ یہ سب اس عورت کی وجہ سے ہی ہو رہا تھا۔ اگر یہ عورت ہمیں سوچنے سمجھنے کا موقع دے دیتی تو آج میں اس شخص کی بیوی نہ ہوتی، اس کمرے میں موجود نہ ہوتی، نہ وہ میری اس قدر توہین کر پاتا۔ مگر انہوں نے بہت ہی چلاکی کے ساتھ گیم کھیلا تھا اور ہمیں اپنے جال میں پھنسا لیا تھا۔ میری ساس میرے سامنے آ کر بیٹھ گئی اور مجھ سے کہنے لگی، بیٹا مجھے معاف کر دو۔ میں بیٹے کی محبت میں مجبور تھی، اس لیے تمہارے گھر والوں کے علم میں لائے بغیر اتنا بڑا قدم اٹھانا پڑا مجھے، اور تم سے جھوٹ بھی بولنا پڑا۔ ہم ماں بیٹا اس رشتے کی بنیاد جھوٹ پر نہیں رکھنا چاہتے تھے، اگر ہمارے پاس دوسرا کوئی راستہ بھی نہیں تھا۔ تمہاری رخصتی لینے کے لیے مجھے تمہارے ماں باپ سے جھوٹ بولنا پڑا۔ اگر ہمیں پہلے علم ہوتا کہ تم لوگ شادی اتنا لیٹ کرنا چاہتے ہو تو ہم تمہارے ہاں رشتہ کرنے سے معذرت کر لیتے۔ اپنی ساس کی بات پر میں نے کینہ توز نظروں سے اس کی طرف دیکھا۔ میں نے اپنی ساس کی طرف دیکھا اور اسے صرف ایک بات کہی کہ وہ میرے کمرے سے فوراً چلی جائے۔ میں ہرگز بھی ان کی کسی بات میں نہیں آؤں گی اور نہ ہی اس کے بیٹے کے ساتھ مزید اپنا یہ رشتہ قائم رکھوں گی۔ میں اپنے مائکے والوں کو ان کی ساری سچائی بتا دوں گی۔ میری ساس چپ چاپ اٹھی اور باہر کی طرف چل دیں، مگر جاتے جاتے جو بات میری ساس نے کہی تھی اس نے جیسے میرے جسم سے جان ہی نکال لی تھی۔ وہ جاتے جاتے پھر میرے پاؤں میں بیڑیاں باندھ گئی تھی۔ اب میں چاہتے ہوئے بھی اپنے مائکے والوں کو کچھ نہیں بتا سکتی تھی۔ اب تک میں صرف اور صرف بے بس تھی، کچھ بھی میرے اختیار میں نہیں رہا تھا۔ میرا نام فائزہ ہے، میں یونیورسٹی کی اسٹوڈنٹ تھی۔ میں اپنی دنیا میں مگن رہنے والی زندہ دل اور ہنسمکھ لڑکی تھی۔ میری پوری یونیورسٹی میں کسی کے ساتھ بھی دشمنی نہیں تھی۔ میں کسی کی بھی بات اپنے دل میں نہیں رکھتی تھی۔ میں سب کو کھلے دل سے معاف کر دیتی تھی، سب کی مدد کرتی تھی۔ یہ بھی اللہ کا میری زندگی پر خاص کرم تھا کہ کبھی کسی نے میرے ساتھ بہت زیادہ برا نہیں کیا تھا۔ ہم 2 بہنیں اور 3 بھائی تھے۔ بڑی بہن اور تینوں بھائی شادی شدہ تھے، جبکہ میں سب سے چھوٹی تھی اور اپنی زندگی کو سکون سے گزار رہی تھی۔ ڈاکٹر بننا میرا خواب تھا۔ اپنے اس خواب کو پورا کرنے کے لیے میں دن رات محنت کیا کرتی تھی۔ میری پرسکون زندگی میں ہلچل تب مچی جب میرے لیے وقار ہمدانی کا رشتہ آیا۔ میں نے یا میرے گھر والوں نے کبھی خواب میں بھی نہیں سوچا تھا کہ یہ رشتہ ہمارے گھر آئے گا۔ میں بے حد حسین تھی اور میرے حسن کو ہی اس رشتے کی اصل وجہ ٹھہرایا گیا۔ میں بھی شادی نہیں کرنا چاہتی تھی کیونکہ ڈاکٹر بننے کا مجھے جنون کی حد تک شوق تھا۔ جب میرے گھر والوں نے میری اس بات کو جواز بنا کر وقار ہمدانی کے گھر والوں سے اس رشتے کے لیے معذرت کرنا چاہا تو انہوں نے میرے گھر والوں کو یقین دلایا کہ ان کو میری پڑھائی سے کوئی اعتراض نہیں۔ اگر ہم جلد شادی کرنا چاہتے ہیں تو شادی کے بعد بھی اپنی تعلیم جاری رکھ سکتی ہے یہ، اور اگر ہم دیر سے شادی کرنا چاہیں تب بھی انہیں کوئی اعتراض نہیں ہے۔ ان کے اس وعدے کے پیش نظر میرے گھر والوں نے وقار ہمدانی کا رشتہ قبول کر لیا اور میری منگنی کر دی گئی۔ وقار ہمدانی اچھے گھر کا شریف اور خوبصورت مرد تھا۔ ایسے مرد کے خواب ہر لڑکی دیکھتی ہے۔ میں بھی اپنی منگنی سے خاصی خوش تھی۔ کبھی کبھار وقار کا خیال میرے دل میں آ جاتا تو عجیب طرح سے گدگدی محسوس ہونے لگتی۔ میرے احساسات بہت ہی الگ ہو جاتے۔ میری منگنی کو کچھ وقت گزر گیا اور میری پڑھائی مکمل ہونے میں صرف 1 سال رہ گیا تھا۔ اس سارے عرصے کے دوران نہ تو کبھی وقار
نے मुझसे मिलने की कोशिश की थी और ना ही कभी फ़ोन पर बात करने की कोशिश की थी। मैं भी अपनी दुनिया में मगन थी और इन सब चीज़ों से दूर ही रहना चाहती थी। मगर एक दिन मेरी सास ने हमारी पुरसकून जिंदगी में हलचल मचा दी जब वो शादी की तारीख लेने हमारे घर आ पहुंची। हम सब हक्का बक्का होकर उनके चेहरे की तरफ देख रहे थे। कहाँ तो उन्होंने मेरी पढ़ाई मुकम्मल होने तक का इंतजार करने का वादा किया था और अब कुछ ही अरसे में वो रुखसती की बात करने लगी थी। हम सब घर वालों को बहुत ही बड़ा धचका लगा था, मगर मेरी सास ने रोते हुए जो बात की थी उसे सुनकर हम सब के दिल पिसीज गए थे। और इस तरह 15 दिन बाद मेरी शादी की तारीख रख दी गई। मेरी सास ने बताया था कि उन्हें ब्लड कैंसर है और अब वो कुछ ही अरसे की मेहमान रह गई हैं और मरने से पहले अपने बेटे की खुशी देख लेना चाहती हैं, क्योंकि उनके बेटे का उनके सिवा इस दुनिया में और कोई नहीं। मेरी सास की बीमारी और तकलीफ का सुनकर मेरे घर वालों ने फौरन ही मेरी शादी तय कर दी और इस तरह मैं रुखसत होकर अपने ससुराल में आ गई। अब मेरी रब से सिर्फ एक ही दुआ थी कि मेरा शौहर मुझे सपोर्ट करे और डॉक्टर बनने में मेरी मदद करे। कहीं ऐसा ना हो कि वो मेरी पढ़ाई बीच में ही रुकवा दे। मगर यहाँ पर आकर जो कुछ मेरे साथ हुआ था वो मेरी तवक्का के बिल्कुल ही खिलाफ था। मैंने तो ख्वाब में भी नहीं सोचा था कि यहाँ पर मैं अपनी पढ़ाई भूलकर दूसरी परेशानियों में घिर जाऊंगी। मेरा शौहर पहले से शादीशुदा था और अपनी बीवी को तलाक दे चुका था। पहली बीवी में से उसकी औलाद यानी उसका एक बेटा भी था जो 3 साल का था। मेरे शौहर को अदालत में अपना केस लड़ने और अपने बेटे की कस्टडी हासिल करने के लिए दूसरी शादी करने की जरूरत थी, ताकि दूसरी बीवी को अपने बेटे की मां बनाकर पेश कर सके और अदालत को ये यकीन दिला सके कि वो अपने बेटे की अपनी बीवी से ज़्यादा बेहतर परवरिश कर सकता है। पहल तो मेरी सास ने अपनी ख्वाहिश पर मंगनी की थी, मगर फिर बाद में पोते की कस्टडी के मामले में उसने अपने बेटे का साथ दिया और बीमारी का झूठ बोलकर जल्द ही मेरी शादी करवा ली। बात सिर्फ इतनी नहीं थी, बल्कि मेरा शौहर बहुत सारी नफसियाती उलझनों का शिकार था। वो मुझसे शादी नहीं करना चाहता था, मगर मजबूरी में उसने ये कदम उठाया था और शादी की पहली रात ही उसने मुझ पर ये वाजे कर दिया था कि उसे मेरे वजूद में कोई दिलचस्पी नहीं। उसने मुझसे सिर्फ अपने बेटे की कस्टडी हासिल करने के लिए की है और इस बात ने मुझे तोड़ कर रख दिया था। जब मेरा शौहर मुझे धुतकार कर चला गया था, मैंने उसी वक्त सोच लिया था कि उसके साथ अपना रिश्ता मजीद आगे नहीं बढ़ाऊंगी, बल्कि सुबह होते ही अपने मायके वालों के आने पर उन्हें तमाम सच्चाई से आगाह कर दूंगी और उनके साथ ही जाकर खुला का केस दायर कर दूंगी। मगर मेरी सास ने मेरी इस उम्मीद पर भी पानी फेर दिया था। शादी की अगली सुबह जब मेरी सास मेरे कमरे में आई तो मुझे बताया कि रात को मेरी रुखसती करने के बाद मेरे बाबा का बीपी खतरनाक हद तक शूट कर गया और उनको फौरन ही अस्पताल ले जाया गया। डॉक्टर ने उन्हें तमाम परेशानियों से दूर रखने और खुश रहने के लिए कहा था। अब जब मैं उन्हें अपनी शादी की सच्चाई बता दूंगी तो शायद वो इस बात को बर्दाश्त ना कर पाते। मैं बहुत बुरे तरीके से इन लोगों के जाल में फंस गई थी। एक तरफ मेरे जान से प्यारे बाबा जान थे तो दूसरी तरफ मेरी अपनी पूरी जिंदगी थी और मैंने अपनी जिंदगी को कुर्बान करने का फैसला कर लिया था। अपने मायके वालों के आने पर मैंने उन्हें कुछ भी नहीं बताया और वलीमा की तकरीब खुश असलूबी से सरअंजाम पाई गई। कुछ दिन बाद अदालत ने बेटे की कस्टडी का फैसला मेरे शौहर के हक में दे दिया। इस तरह हम 3 साल अजान को लिए घर वापस लौट आए। मेरे शौहर ने मुस्कुराते हुए मेरा शुक्रिया अदा किया। मेरी सास भी इस बात से खुश थी कि मैंने अक्लमंदी का मुजाहरा करते हुए अपने घर वालों को कुछ नहीं बताया और अपनी शादी को दूसरा मौका देने का सोचा। मैंने अपने मायके वालों को वकार की पहली शादी और उसके बेटे के बारे में सच बता दिया था, मगर उसकी नफसियाती उलझनों को छुपा लिया था। मेरे घर वाले वकार से कुछ वक्त के लिए नाराज हुए थे, मगर मेरी सास ने सब कुछ ही संभाल लिया था। मेरी सास ने मुझे समझाया कि अगर मैं कोशिश करूं और अपनी शादीशुदा जिंदगी और वकार पर तवज्जो दूं तो उनकी नफसियाती उलझनें दूर हो सकती हैं और वो मेरे साथ एक खुशहाल जिंदगी बसर कर सकते हैं। मेरी सास ने मुझे बताया कि वकार की पहली बीवी सानिया ने उसे बेहद तंग किया था। वो सिर्फ दौलत के लिए उसकी ज़िंदगी में आई थी और अजान को भी उसने सिर्फ दौलत हासिल करने के लिए मोहरा बनाया था, जिसकी वजह से वकार को औरतों पर से एतबार ही उठ गया था, क्योंकि सानिया से वो बेहद मोहब्बत करता था। वकार की पहली शादी की ऐसी सच्चाई सुनकर मुझे बेहद दुख हुआ, मगर मैंने दिल ही दिल में पुख्ता इरादा कर लिया था कि मैं वकार की ज़िंदगी को बेहतर कर दूंगी।
उसे खुद से मोहब्बत करने पर मजबूर कर दूंगी और इस बात के लिए मैंने कोशिशें करना शुरू कर दी थी। मैंने वकार की पसंद के कलर्स पहनना शुरू कर दिए थे। उसके लिए उसकी पसंदीदा खाने बनाने लगी थी। हर वो काम करने लगी थी जो वकार को बेहद पसंद था। वकार को अजान की कस्टडी मेरी वजह से मिली थी। इस वजह से वो मुझसे बहुत खुश थे और जब उन्होंने मुझे अपने रंग में रंगते देखा तो खुले दिल से मुझे कबूल कर लिया था और शादी की पहली रात के लिए भी उन्होंने मुझसे माफ़ी मांग ली थी। जब शादी की पहली रात ही उन्होंने मेरा दिल तोड़ दिया था। इस तरह से मेरी ज़िंदगी खुशहाली में गुजरने लगी। अब मैं अपने बेटे और शौहर के साथ बेहद खुश और मुतमईन थी। मेरी ज़िंदगी बहुत अच्छी गुजर रही थी। इन सब के लिए मैं अपनी सास की बेहद शुक्रगुजार हूँ, जिसने बर वक्त मुझे गलत फैसला करने से रोका और इस बात का एहसास दिलाया कि वालिदैन की बेटियाँ हमेशा अपने घरों में बसती अच्छी लगती हैं और कभी कभी खुशगवार ज़िंदगी बसर करने के लिए समझौते करने ही पड़ते हैं।